बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ एक मरतबा फिर अभी मुझे मौका मिला कि एक और एक्सपो का मैंने इफ्तिताह किया है और ये बड़ी ख़ुशी की बात है कि कराची में अब तवातुर के साथ मुख्तलिफ़ एक्सपोज़ हो रही हैं और ये इस वक्त जहाँ आज हम खड़े हैं ये फर्नीचर लिविंग एक्सपो है और यहाँ बड़े अच्छे अच्छे ब्रांड्स ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी ब्रांड्स हैं उन्होंने अपने स्टॉल्स लगाए हैं और अपना जो भी उनका फर्नीचर है या बेड्स हैं या उसके अलावा और जो भी इस्तेमाल की चीज़ें होती हैं वो उन्होंने आज डिस्प्ले पे रखी हैं। और इस तरह के एक्सपोज रेगुलरली अगर होते रहते हैं तो एक तो यकीनी तौर पर हमारी इकोनॉमी को उसका फ़ायदा होता है, कराची की इकोनॉमी को उसका फ़ायदा होता है, लोगों के लिए रोज़गार के ज़राए पैदा होते हैं और जो इमेज है कराची का ख़ास तौर पर मैं हमेशा कहता हूँ कि बदकिस्मती से काफ़ी अरसे तक जो है कराची का तासुर पूरी दुनिया में एक ऐसे शहर का बना दिया गया था जहां अमन अमान नहीं है, जहां लोगों की जानें महफूज नहीं होती हैं, जहां कारोबार नहीं हो सकता। लेकिन अगर रेगुलरली इस किस्म के इवेंट्स होते रहते हैं तो एक मैसेज आता है कि कराची की जो एक्टिविटीज़ हैं, इकोनॉमिक की एक्टिविटीज़ हैं, वो बहाल हुई हैं और कराची में लोग आसानी के साथ अपना कारोबार भी कर सकते हैं, अपने बिज़नेस को बढ़ा भी सकते हैं और पाकिस्तान की इकोनॉमी में कराची का जो हिस्सा है उसको मज़ीद उसमें इजाफा कर सकते हैं। तो मैं जो भी स्पॉन्सर्स हैं या जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं इस एग्ज़िबिशन के, मैं उनको मुबारकबादी देता हूँ, शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि कराची में इस किस्म के वो इवेंट्स करते हैं और लोगों को मौका देते हैं कि लोग आसानी से आएँ और फर्नीचर देखें, एक ही जगह पर तमाम अपनी ज़रूरियात की चीज़ें देखें और अपनी पसंद की जो भी चीज़ हो वो यहाँ से वो ख़रीद भी सकें, उसका इंतख़ाब भी कर सकें। देखें, एक तो मेरा ख्याल है कि पहली मरतबा डॉलर 175 पे नहीं गया, कुछ अर्सा पहले भी गया था और फिर ज़बरदस्ती इसको नीचे लाने की कोशिश की गई, कुछ 2-4 रुपये शायद नीचे आया भी और आज फिर डॉलर ऊपर चला गया है। अगर हमारे स्टेट बैंक के गवर्नर जस्टिफाई करेंगे डॉलर की कीमत को, ऊपर जाने की जो कीमत होगी उसको जस्टिफाई करेंगे और बताएंगे कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनको फ़ायदा होता है, तो फिर यकीनन जो भी इसके प्लेयर्स होते हैं वो इससे खेलते हैं और डॉलर को महंगा करेंगे। बड़ा ही गैर ज़िम्मेदाराना बयान था वो गवर्नर स्टेट बैंक का, और जिनकी ज़िम्मेदारी है कि वो पाकिस्तानी करेंसी को स्टेबल रखें, जो डेप्रिसिएशन है उसको इतना ज़्यादा ना होने दें। लेकिन अगर वो खुद ही बड़ी दलील के साथ ये बात बताने की कोशिश करेंगे कि अगर डॉलर बढ़ता है तो उसका फ़ायदा लोगों को होता है, तो इसका तो हमारे पास कोई इलाज नहीं है। लेकिन ये मुसीबत पाकिस्तान के शहरियों के लिए बनी हुई है। और एक सेकंड, मैं ज़रा मुकम्मल कर लूँ। देखिए, सिर्फ डॉलर की कीमत नहीं बढ़ी है, इस वक्त पाकिस्तान में बिजली की कीमत हो, गैस की कीमत हो, पेट्रोल की कीमत हो, डीज़ल की कीमत हो, दवाओं की कीमत हो, या डॉलर भी शामिल कर लें तो ये पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे महंगी चीज़ें इस वक्त हुई हुई हैं। और अगर पेट्रोल महंगा होगा, डीज़ल महंगा होगा, बिजली महंगी होगी, गैस महंगी होगी, डॉलर महंगा होगा, तो उसका जो इम्पैक्ट है वो हर चीज़ पर आता है जो हम और आप इस्तेमाल करते हैं। अभी तो सुबह मैंने एक और ख़बर पढ़ी, बड़ी भयानक, जो मैं समझता हूँ कि मैंने तो अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा था, कि हुकूमत प्लान कर रही है कि पाकिस्तान के जो शहरी हैं, जो रेजिडेंशियल कंज्यूमर्स हैं स्विगेस के, उनको दिन में 3 मरतबा गैस दी जाएगी। आप अपना नाश्ता बनाइए, उसके बाद गैस बंद, अपना दोपहर का खाना बनाइए, उसके बाद गैस बंद, और उसके बाद रात का खाना बनाइए, फिर गैस बंद। इसका मतलब ये है कि आपका गीज़र दिन भर नहीं चलेगा। आप अगर जहाँ सर्दी बहुत ज़्यादा होती है वहाँ हीटर लोग दिन भर नहीं चला सकते हैं, रात को जो लोग हीटर इस्तेमाल करते हैं वो हीटर इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो ये एक नई मुसीबत है जो आने वाले दिनों में शायद मुझे और आपको जिसका सामना करना पड़ेगा। मैं ये समझता हूँ कि इस नालायक नाअहल हुकूमत की जो कारकर्दगी है उसकी वजह से इस मुल्क का हर शहरी मुतासिर हो रहा है। और इस वक्त भी जब मैं आपसे बात भी कर रहा हूँ, मैंने पहले भी जगह कहा था, कराची में भी गैस की बहुत शदीद किल्लत है और लोग बहुत मुश्किल का सामना कर रहे हैं। मेरे अपने घर में हम सिलेंडर मंगा के जो है वो गुजारा कर रहे हैं, गैस नहीं आ रही है, वो पिछले कई दिनों से नहीं आ रही है। ये सूरत हाल पूरे शहर में, कराची जैसे शहर में है, तो आप तसव्वुर कीजिए कि जो छोटे शहर हैं, जो छोटे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जहाँ लोगों की आवाज़ इतनी नहीं उठती, वहाँ लोगों का क्या असर हो रहा होगा। लोड शेडिंग हो रही है सर्दी के दिनों में भी, और गैस की भी जो है वो कमी पैदा की हुई है। जी, बात की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि IMF ने शर्त आयद की है
सूरत में जो कर्जों की बहाली का प्रोग्राम है वो मशरूत है स्टेट बैंक को बिल्कुल मुख्तार बनाया जाए, इस बारे में क्या कहते हैं? इस हवाले से देखिए, जो मुझे अभी ये नहीं पता कि IMF ने क्या कहा है, इसलिए कि जो मुआहदा या जो भी इनके मुज़ाकरात हुए हैं ऑफिशियली उन्होंने अभी तक डिस्क्लोज़ नहीं की चीज़ें कि क्या एग्रीमेंट हो रहा है, क्या मुज़ाकरात में तय हुआ है, किसी को नहीं पता। हाँ, ये खुशखबरी ज़रूर बताई थी वज़ीर ख़जाना ने कि बिजली महंगी करेंगे हम और पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएंगे हम। हाँ, ये कह रहे थे बड़े फ़ख्र से कि जी उन्होंने इतना कहा था, वो हमने नहीं माना, लेकिन उससे कम पे हम मान गए हैं। अब अगर ये सारी चीज़ें सामने जब आ जाएंगी IMF के साथ जो मुज़ाकरात हुए तब उस पर बात कर सकते हैं, लेकिन मेरा ये ख्याल है, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, कि शायद ये फ़ैसला तो बहुत पहले हो चुका है और हमारा जो स्टेट बैंक है कागज़ों में वो खुद मुख्तार है। अब ये अलग बात है कि हुकूमत या हुकूमती कुछ इदारे उसको किसी तरह से कंट्रोल करते हैं, लेकिन जो बदकिस्मती हमारे यहाँ है, मैं आपको एक आध मिसाल और दे देता हूँ। आज वो क्रिकेट का भी बड़ा वो जिक्र हो रहा है कि सेमीफाइनल हम हार गए। जो PCB का आइन है ना, उसके तहत PCB भी खुद मुख्तार है और वज़ीर आज़म या कोई और हुकूमती इदारा उसके अंदर मुदाखलत नहीं कर सकता। लेकिन सबको पता है कि वज़ीर आज़म ने अपनी मर्ज़ी से जिसको चाह PCB का चेयरमैन लगा दिया, जिसको चाह हटा दिया, ये सब हो रहा है। तो इसी तरह स्टेट बैंक के मामलात में भी मुदाखलत हो रही होगी। लेकिन जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग में फिर कह रहा हूँ, जो मुझे पता है, स्टेट बैंक का इदारा जो है वो इस वक्त भी इंडिपेंडेंट है। अब मुझे नहीं पता IMF और किस किस्म की इंडिपेंडेंस उसकी चाह रहा है। सर, मिस्टर का पार्लियामेंट का इजलास बुलाने का फैसला किया गया, 2 मरतबा बुला के मुलतवी किया गया है। सुना है कि अपोजिशन इनके जो इत्तेहादी है वो नाराज होने की बायस ये इजलास दोबारा मुलतवी किया जाए। देखें, एक बात मैं हमेशा कहता हूँ कि इस नालायक नाअहल वफाकी हुकूमत की जो नाअहलियों का बोझ है जो पाकिस्तानी अवाम के ऊपर पड़ रहा है, जिसकी वजह से लोगों की ज़िंदगियाँ मुश्किल हो गई हैं, अगर PTI का ये बोझ, नालायकी और नाअहली का बोझ, महंगाई का बोझ, बेरोज़गारी का बोझ उनके इत्तेहादी अपने कांधों में उठा के लोगों के पास जा सकते हैं तो ये उनकी हिम्मत है। लेकिन हमने माजी में भी देखा कि ये तमाम इत्तेहादी थोड़ी बहुत आंखें दिखाते हैं, कोई वजारत ले लेता है, कोई और कोई काम करा लेता है, कोई डेवलपमेंट के फंड्स ले लेता है, उसके बाद वो उसी तरह से काम करना शुरू कर देते हैं। तो मेरा इस मरतबा भी यही अंदाज़ा है कि जो इत्तेहादियों की बात आप कर रहे हैं वो तो उनके साथ शायद राज़ी हो जाएंगे, लेकिन असल जो चैलेंज जो मेरा ख्याल है PTI को विद इन दी PTI है, इसलिए कि PTI के बहुत सारे अरकान इनके साथ नहीं हैं। माजी में भी कुछ फ़ोन आ जाते थे, कुछ इशारे हो जाते थे, कुछ दबाव आ जाता था, वो असम्बली के इजलास में चले जाते थे और नंबर्स पूरे हो जाते थे। इस मरतबा शायद ये सारी कोशिशें भी बराबर साबित नहीं हो रही हैं और PTI को ये यकीन था कि अगर उन्होंने पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया और जो कुछ मुतनाज़ा किस्म की लेजिस्लेशन वो करवाना चाह रहे थे ताकि अगले इंतखाबात वो आसानी से दांदी के ज़रिए जीत सकें, वो लेजिस्लेशन वहाँ से मंजूर नहीं होगी। तो वो जो वज़ीर आज़म चंद घंटे पहले कह रहे थे कि आप जहाद समझ के असम्बली में जाएँ, पार्लियामेंट में जाएँ, जॉइंट सेशन में जाएँ, वो पता नहीं क्यों अचानक उनको ख्याल आया कि इस वक्त जहाद की ज़रूरत नहीं है और हम किसी और वक्त जहाद करेंगे। अच्छा, सही भाई, एक एक करके बल्दियाती इंतखाबात करवाने के लिए सिंध हुकूमत कोई मनसूबाबंदी कर रही है या कोई रजामंदी का इजहार किया जा रहा है, तो क्या तवक्कुआत हैं, कब तक ये मुमकिन है? देखें, बल्दियाती इंतखाबात करवाना हमारे लिए लाजमी है। ये कोई मनसूबाबंदी की बात नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हम चाहें तो कराएं, चाहें तो ना कराएं। कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक बल्दियाती इंतखाबात होने चाहिए। जो इशू है, जो ताख़ीर हुई सूबा सिंध में, हालांकि सूबा सिंध बाकी सूबों से सवाले से बेहतर है कि हमारे यहाँ बल्दियाती इदारों ने अपनी मुद्दत पूरी की और मुद्दत पूरी होने के बाद वो वापस चले गए। लेकिन पंजाब में उन्होंने जैसे ही PTI की हुकूमत आई उन्होंने ख़त्म कर दिए। सुप्रीम कोर्ट ने 7 महीने पहले कहा कि उन्हें बहाल कर दो, उन्होंने बहाल नहीं किए। KPK के अंदर भी कई बरस गुजर गए, बलूचिस्तान के अंदर भी कई बरस गुजर गए कि वहाँ इंतखाबात हो रहे हैं, न बल्दियाती इदारे काम कर रहे हैं। लेकिन सूबा सिंध में हमने बरवत ख़त्म की, लेकिन जो ताख़ीर भी हुई है उसकी ज़िम्मेदारी सिंध हुकूमत पर इसलिए नहीं आती कि आइन के मुताबिक जब मरदमशुमारी होती है तो मरदमशुमारी के बाद नई डिलिमिटेशन होना ज़रूरी, हल्का बंदियाँ नई होना ज़रूरी हैं। जब सेंसस मुतनाज़ा थे, उसके ऊपर इश्यूज़ थे और उसके ऊपर कोई कंसेंसस नहीं बन रहा था, सूबे उसको तस्लीम नहीं कर रहे थे, इसलिए नई हल्का बंदी नहीं हो सकती थी और नई हल्का बंदी नहीं होती तो नए इंतखाबात नहीं हो सकते। लिहाजा इस वक्त भी पार्लियामेंट के पास सिंध हुकूमत का ये केस पड़ा हुआ है कि जब CCI ने
اس متنازع سینسس کو اپروو کیا تو سندھ حکومت نے آئین کے تحت صدر پاکستان کو اسپیکر اسمبلی کو یہ لکھا کہ آپ جوائنٹ سیشن بلائیے اور اس میں سندھ کا کیس جو ہے آپ رکھیں تاکہ اس پر پارلیمنٹ میں بحث ہو سکے، لیکن ابھی تک وہ کام نہیں ہوا۔ الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ جی آپ جلد از جلد انتخابات کروائیے۔ ہم نے جو قانون ہے اس میں ترمیم کرنے کا عمل شروع کیا ہوا ہے، اس پر ہم آپس میں مشاورت کر رہے ہیں اور بہت جلد ایک ایسی چیز آپ کے سامنے آ جائے گی جس کے ذریعے جو نئی حلقہ بندیاں ہونی ہیں اس میں بھی اسمبلی کے ذریعے ایک چیز ہونا ضروری ہے کہ حکومت یہ طے کرتی ہے کہ نمبر آف کونسلز کتنے ہوں گے صوبے کے اندر، ہم اس پہ فیصلہ کریں گے، کس کونسل میں آبادی کتنی ہونی چاہیے اس کا فیصلہ ہم کریں گے، اور اس کے بعد جو حلقہ بندیاں ہیں وہ الیکشن کمیشن کروائے گا۔ تو ہم بڑی تیزی سے اس پہ کام کر رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آئندہ کچھ مہینوں میں، جو 3 4 5 مہینے ہو سکتے ہیں، صوبہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات انشاءاللہ تعالی ہو جائیں گے۔ ایک منٹ کفیل، ایک سیکنڈ۔ کافی عرصے سے آٹا 84 روپے کلو، دودھ والے آپ سے جو ہے وہ میٹنگ کرتے ہیں کمیشن سے اور 2 دن بعد پرائز میں اضافہ کرتے ہیں 140۔ کوئی پوچھنے والا ہے ضلع انتظامیہ مطلب کوئی باہر نکلے گی یا صرف جرمانے عائد کرتے رہیں گے؟ دیکھیں یہ بات اس حد تک تو ٹھیک ہے کہ پرائز کنٹرول کے محکمے صوبوں کے پاس ہوتے ہیں، لیکن اگر چینی کا بحران پیدا ہوگا، گندم کا بحران پیدا ہوگا، ڈیزل پیٹرول مہنگا ہوگا، بجلی مہنگی ہوگی، گیس مہنگی ہوگی، تو آپ سندھ کوئی ایک الگ جزیرہ نہیں ہے، کوئی الگ ملک نہیں ہے کہ جس پر وفاقی حکومت کی نالائکی اور مس مینجمنٹ کا اثر نہیں پڑے گا۔ ہم بھی اس سے اتنے ہی متاثر ہوتے ہیں جس سے دوسرے صوبے متاثر ہوتے ہیں۔ اب اگر وفاقی وزیر اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہے کہ گندم کی فصل اتری نئی مارچ اپریل میں اترتی ہے، اور اس کے بعد وہ یہ کہے کہ 66 لاکھ ٹن گندم پتہ نہیں کہاں چلی گئی، ہمیں نہیں پتہ، تو اس کا ذمہ دار آپ سندھ حکومت کو نہیں ٹھہرا سکتے۔ اس کا اثر سندھ پر بھی اتنا ہی پڑے گا جتنا کسی اور صوبے پر پڑے گا، بلکہ پنجاب پہ کم پڑنا چاہیے، اس لیے کہ 75% کے قریب گندم پنجاب میں پیدا ہوتی ہے، لیکن اثر اس کا پڑتا ہے۔ اب یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ مہنگائی پورے ملک میں ہے اور وفاقی حکومت کے نمائندے اور وزراء اور یہاں پر اپوزیشن کے جو لوگ ہیں وہ سب کی سب ذمہ داری سندھ حکومت پہ ڈال دیتے ہیں۔ اگر گندم کی قلت پیدا ہوتی ہے جی سندھ حکومت ریلیز نہیں کر رہی، اگر چینی مہنگی ہو رہی ہے تو کہہ رہے سندھ حکومت کی وجہ سے ہو رہی ہے، اگر کووڈ پھیلتا ہے تو کہتے ہیں سندھ حکومت کی وجہ سے پھیل رہا ہے، اگر پیٹرول نہیں ملتا تو کہتے ہیں سندھ حکومت کی وجہ سے نہیں ملتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سندھ حکومت پورے ملک پر حکمرانی کر رہی ہے اور ہمارے ہاتھ میں یہ فیصلے ہیں کہ ہم جس چیز کو چاہیں سستا کر دیں، جس کو مہنگا کر دیں۔ پرائز کنٹرول کے محکمے بھی اس وقت کام کریں گے جب پورے ملک میں چیزوں کی جو قیمت ہے وہ کنٹرول میں ہو۔ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ گندم کا بحران ہے، دیکھیں آپ سمجھدار لوگ ہیں، جو قیمتیں ہیں وہ ڈیمانڈ اور سپلائی کے ساتھ لنکڈ ہوتی ہیں۔ جہاں آپ کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے، سپلائی کم ہوتی ہے، وہاں قیمتیں بڑھتی ہیں اور لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اگر سپلائی کا میکانزم سندھ حکومت میں ہاتھ میں ہو تو پھر ہم اس بات کے جواب دیں ہیں، لیکن سپلائی کا سارا نظام کسی اور کے ہاتھ میں ہے اور مہنگائی آپ ہم سے پوچھتے ہیں، ہم بالکل اپنے حصے کا ہم جو جرم ہے اس کی سزا بھگتنے کو بھی تیار ہیں، لیکن پھر کم از کم اس بات کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے کہ پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے یا جو پی ٹی آئی یا عمران خان صاحب اپنے اے ٹی ایمز کو فائدہ پہنچانے کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں اس کی ذمہ داری کس کے اوپر آتی ہے؟ آپ سب کو سزائیں دینا شروع کر دیں، پھر اس کے بعد ہم بھی کھڑے ہوں گے کہ ہمیں بھی سزا دے دیں آپ۔ ایک سیکنڈ دیکھیں، ابھی میں نے آپ کو کہا کہ ہم اس پر کنسلٹیشن کر رہے ہیں۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ جو 2013 کا قانون تھا اس میں جو بہتری کی گنجائش ہے، جس سے ہم بہتر طریقے سے جس سے منتخب بلدیاتی نمائندے بہتر سرو کر سکیں لوگوں کو، وہ ہم تبدیلیاں اس کے اندر کریں۔ تو ایک تجویز یہ بھی ہے کہ آپ جو ہے وہ ٹاؤنز بحال کر دیں۔ اس سے تھوڑا سا میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ تجویز یہ ہے کہ جو ہمارے پاس ڈی ایم سیز ہیں، جو اس وقت پہلے 6 تھیں اب 7 ہو جائیں گی، اس کے نمبرز کو بڑھایا جائے تاکہ ڈی سینٹرائزیشن ہو اور یونٹ ہمارے چھوٹے ہو جائیں۔ تو ابھی کوئی چیز فائنل نہیں ہوئی ہے، مختلف تجاویز ہیں، اس پر ہم بات کر رہے ہیں، اور جو چیز سامنے آئے گی اس کو ظاہر ہے کہ ہم پبلک کے لیے اناؤنس بھی کریں گے اور الیکشن کمیشن کو بھی بھیجیں گے۔ شہید بھائی یہ بتا دیجیے گا، یہ شوگر کا جو میٹر ہے، سندھ میں کتنی شوگر ملز نے کرشنگ شروع کر دی ہے اور کب سے یہ کام کا آغاز ہو رہا ہے، اور چینی کی کرشنگ کا سلسلہ کب سے شروع ہو رہا ہے؟ دیکھیں، سندھ حکومت نے جو تاریخ رکھی تھی کرشنگ کی وہ 15 نومبر ہے، اور میں یہ بات بتا دوں کہ 15 نومبر کا مطلب یہ ہے کہ 15 نومبر تک تمام شوگر ملز کو کرشنگ شروع کر دینی ہے۔
وہ آغاز کی تاریخ نہیں ہے، وہ تمام کرشنگ شروع کر دینے کی تاریخ ہے۔ کتنوں نے شروع کر دی ہے میں ایگزیکٹلی مجھے آج کا نہیں پتا، لیکن ایک آدھ دن پہلے تک 2 شوگر ملز نے کرشنگ جو ہے وہ شروع کر دی تھی۔ اچھا، اس میں بھی ایک بڑی عجیب سی بات میں نے سنی کہ جی وہ کہہ رہے تھے تاخیر ہو گئی۔ پچھلے سال صوبہ سندھ میں 28 یا 29 نومبر کو کرشنگ شروع ہوئی تھی، تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی اکتوبر میں ہونی چاہیے تھی اور نہیں ہوئی، یہ غلط بات ہے۔ اکتوبر کی تاریخ جو ہے وہ ہمارا ایک قانون ہے، اس میں لکھی ہوئی ہے کہ اکتوبر سے شروع ہو جائے گی، لیکن پچھلے کوئی 20-25 سالوں میں کسی ایک سال میں بھی اکتوبر میں کرشنگ شروع نہیں ہوئی ہے۔ اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن اس مرتبہ ہم نے پچھلے سال کے مقابلے میں 2 ہفتے پہلے جو ہے وہ کرشنگ کی تاریخ رکھی ہے اور وہ شروع ہو جائے گی۔ ہم پر جو یہ الزام لگاتے ہیں کہ جی ہم کسی وجہ سے کرشنگ شروع نہیں کرنے دے رہے، اور عمران خان صاحب نے ایک عجیب بات کر دی تھی، ہم اس کا سوال بھی پوچھ رہے ہیں کہ جی 3 شوگر ملوں نے کرشنگ شروع کر دی تھی اور سندھ حکومت نے اس کو رکوا دیا۔ ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کون سی 3 شوگر ملیں تھیں اور کس نے بند کروایا؟ ہمیں یہ پتہ چلے کہ اگر کسی نے زبردستی ان ملوں پر دباؤ ڈال کے بند کروایا تاکہ ہم ان کے خلاف کارروائی کر سکیں۔ مجھے یہ بات بڑی دکھ کے ساتھ کہنی پڑتی ہے کہ ہمارا وزیر اعظم ہمیشہ اتنی غیر ذمہ دارانہ بات کرتا ہے۔ اب آپ تصور کریں کہ انہوں نے کہا کیا ہے، سنیں تو صرف وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ جی جب چینی کی قیمتیں میں بڑھیں، مطلب 150 سے 160 ہو گئی، تو میں نے پوچھا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے، تو ان کو کسی نے بتایا کہ جی سندھ میں 3 شوگر ملوں نے کرشنگ شروع کر دی تھی، حکومت نے بند کروا دیا، اس لیے جو یہ 160 پہ چلی گئی۔ مطلب اس سے بڑی مذاق خیز کی بات ہو سکتی ہے؟ اور اگر سندھ میں بند ہو گئی تھی تو پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہی، کے پی کے اندر کیوں نہیں ہو رہی؟ صوبہ سندھ میں شوگر جو پیدا ہوتی ہے وہ 25-30% ہوگی میرا خیال ہے، جو پاکستان میں اس کی پروڈکشن ہے۔ میں نے اسے بتایا تھا کہ ہمارے یہاں 15 لاکھ کچھ ٹن ہوتی ہے، پنجاب میں 37 لاکھ ٹن ہوتی ہے، ہم سے دگنے سے بھی زیادہ ہوتی ہے، اور کے پی کے میں بھی ہوتی ہے۔ تو اگر زیادہ شوگر کہیں اور پیدا ہو رہی ہے اور بحران پیدا ہو رہا ہے تو سندھ حکومت ذمہ دار ہے۔ انہوں نے ایک اور بات بھی کہی، بار بار ان کے نالائق وزیر کہتے ہیں، وہ ترجمان کہتے ہیں کہ جی آصف زرداری صاحب کی شوگر ملیں ہیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب کی ایک شوگر مل نہیں ہے، ایک بھی نہیں ہے۔ دوسرا، اومنی گروپ کے جس کو یہ ہم سے نتھی کر دیتے ہیں، اومنی گروپ کی جتنی شوگر ملیں ان کے اکاؤنٹ بند ہیں، وہ تو پروڈکشن کر ہی نہیں رہی اتنی جتنی ان کی کیپیسٹی ہے۔ تو صوبہ سندھ میں جو بڑی شوگر ملیں ہیں جن کے پاس پروڈکشن کیپیسٹی زیادہ ہے، وہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی ہیں یا ان کے اتحادیوں کی ہیں۔ تھینک یو جی۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے پاس وہ سہولت نہیں ہے کہ میں فون پہ ہونے والی بات سن سکوں، یہ کسی اور کے پاس ہے، تو مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا کیا بات کی ہے، لیکن پی ڈی ایم سے ہم الگ ہونا نہیں چاہتے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک صائب مشورہ تھا کہ جناب ہمیں ریزائن نہیں کرنا چاہیے، ریزائن جو ہے وہ آخری آپشن ہونا چاہیے۔ پہلے کچھ اور جو پی ڈی ایم کا بنتے وقت ایک اعلامیہ تھا، جو ایک ڈائریکشنز بتائی گئی تھی کہ پی ڈی ایم کیا کیا کرے گی، اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں، وہ جو ہمارے پاس ایک ٹول ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، اس کے بعد لانگ مارچ کریں گے اور اس کے بعد اگر ضرورت پڑی تو استعفے بھی دے دیں گے، یہ لفظ تھے۔ اب پی ڈی ایم کی کچھ جماعتوں نے کوشش کی کہ پیپلز پارٹی پر دباؤ ڈال کر ان کو ریزائن کروا دیں۔ ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ بھائی یہ طریقہ مناسب نہیں ہے، اگر ہم ریزائن کر دیتے ہیں اور حکومت نہیں جاتی اس کے بعد اگلا اقدام کیا ہوگا، تو کوئی اطمینان بخش جواب نہیں تھا۔ لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی نے تجویز دی کہ جو پہلے فیصلہ ہوا ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہم استعمال کریں گے، جو ایک آئینی ایک ہمارے پاس طریقہ کار ہے، ہم استعمال کریں، اور اگر وہ نہیں ہوتا تو اس کے بعد آگے بڑھیں۔ لیکن وہ بات نہیں مانی گئی، یہ کہا گیا کہ ریزائن کیجیے، ہم نے نہیں کیا۔ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے الگ ہو گئی، لیکن جو جماعتیں استعفیٰ دینے کی بات کر رہی تھیں آج تک انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا۔ جو جماعتیں لانگ مارچ کرنے کی بات کر رہی تھیں انہوں نے آج تک لانگ مارچ نہیں کیا، کر وہ وہی رہے ہیں جو پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی، لیکن یہ کہ الگ الگ ہو گئے۔ تو اس کا فائدہ جو ہے وہ وفاقی حکومت کو ہوا ہے اور اس کا نقصان اس ملک کے لوگوں کو ہوا ہے۔ تو اگر آج پاکستان پیپلز پارٹی کی دیے گئے مشوروں پر پی ڈی ایم کی جماعتیں متفق ہیں کہ جی نو کانفیڈنس بھی ہو سکتا ہے، لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے، تاکہ لوگوں کو اس مصیبت سے، اس منوس حکومت سے ہم چھڑا سکیں، تو اچھی بات ہے، پیپلز پارٹی شاید اس میں آ جائے گی، ہماری کوئی ضد نہیں ہے، لیکن ہم کسی اور سیاسی جماعت کے دم چھلے بن کے بھی نہیں چل سکتے ہیں، کوئی فیصلہ کرو ہم اس کے پیچھے چل پڑیں۔ تمام جماعتوں کی برابر کی حیثیت ہے اور فیصلے اتفاق رائے سے ہونے چاہیے، وہ ہوں گے تم تیار ہو جائیں۔ تھینک یو۔ کمیشن نے سندھ میں بلدیاتی الیکشن کروانے کی تیاریاں کر دی ہیں،
और ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं वो उस मरदमशुमारी के नतायज के बुनियाद पर होने जा रहे हैं जिसको आप अभी आए किया था हमने अभी। तो बस ये जवाब मैं दे चुका हूँ। थैंक यू वेरी मच।